سوال ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم شکل صحابی کون تھے جن کی شہادت پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی خبر پھیل گئی تھی؟ جواب ہے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ذاتی نام کتنے ہیں؟ جواب ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ذاتی نام دو ہیں، احمد اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوال ہے بنو غسان کے عرب کس ملک میں آباد تھے؟ جواب ہے شام۔ سوال ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مشابہت کس نبی سے تھی؟ جواب ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ سوال ہے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو کس چیز کا زہر دیا گیا تھا؟ جواب ہے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے مسکیدے میں ہیرا پیس کر ڈالا گیا تھا جس سے آپ کی شہادت واقع ہوئی۔ حضرت عزیر علیہ السلام کا ذکر صرف ایک مرتبہ قرآن میں آیا ہے، بتائیں کس جگہ؟ سورہ توبہ کی آیت نمبر 30 میں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کس آسمان پر تشریف فرما ہیں؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام چوتھے آسمان پر تشریف فرما ہیں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے ایک ساتھ دو سگی بہنوں سے نکاح کیوں کیا؟ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے ماموں ذات دو سگی بہنوں سے نکاح کیا، اس وقت یہ جائز تھا، پھر اس شریعت کو توریت مقدس کے نزول پر منسوخ کر دیا گیا تھا۔ سوال ہے سب سے بہترین مذہب کون سا ہے؟ جواب ہے اسلام سب سے بہترین مذہب ہے، دنیا میں آج تک نازل نہیں ہوا اور نہ آئندہ کبھی ہوگا۔ سوال ہے سورہ العصر میں واو کے معنی کیا ہیں؟ جواب ہے قسم کے۔ اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ کس کے بیٹے تھے اور ان کی شہادت کس غزوہ میں ہوئی؟ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ ابو جہل کے بیٹے تھے، اجنادین اور بعض روایات میں یرموک کی جنگ میں شہید ہوئے۔ 400 مجاہدین نے ان کے ہاتھ میں بیعت کی اور دشمنوں کا منہ موڑ دیا۔ قرآن پاک کی اس سورت کا نام بتائیں جو اللہ پاک جنت میں اپنے پیارے بندوں کو خود سنائیں گے۔ سورہ رحمان۔ سوال ہے کس عورت کی مدد کے لیے فرشتے اترتے ہیں؟ جواب ہے مومن کے دل کو خوش کرنے والی۔ سوال ہے کلمہ توحید کس کلمے کو کہا جاتا ہے؟ جواب ہے چوتھا کلمہ۔ کون سی چھوٹی سورت ہے جس میں ابراہہ کی شکست اور ابابیل کا ذکر ہے؟ سورہ فیل میں۔
कौन सी चीज निहार मुंह पीने से 80 साल तक बुढ़ापा नहीं आएगा? दूध। सवाल है, वो कौन से नबी हैं जिनके जिस्म पर कीड़े पड़ गए थे? जवाब है हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के। जिस्म के किस हिस्से पर दाने निकलना अल्लाह के राजी होने की निशानी है? लोगों में ये बात मशहूर है कि अगर इंसान के पेट पर दाने निकलें तो ये अल्लाह के राजी होने की निशानी है। ये महज बुजुर्गों के अक़वाल या मुशाहिदा या फिर तजर्बात हो सकते हैं, लेकिन इस बारे में दीन इस्लाम में कोई दलील ढूंढने के बावजूद नहीं मिली, लिहाजा इस बात का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। वल्लाहु आलम। सवाल है, जामा मस्जिद दमिश्क किसने बनवाई? जवाब है मरवान बिन हुकुम ने। जन्नत की हूर किस सहाबी के इंतजार में है? जन्नत की हूर हजरत जैद बिन हारिसा रजी अल्लाह ताला अन्हो के इंतजार में है। सवाल है, हजरत अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हो का मज़ार कहाँ वाक़े है? जवाब है इस्तांबुल में। सवाल है, हजरत इमाम सादिक ने किस महफिल में बैठने को गुनाह और खुदा की नाफरमानी करार दिया है? जवाब है वो जगह जहां औलिया खुदा की तौहीन की जा रही हो। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो और हजरत अमीर माविया रजी अल्लाह ताला अन्हो के दरमियान कौन सी जंग लड़ी गई? जंगे सफ़ैन। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हजरत याह्या अलैहिस्सलाम रिश्ते में क्या लगते थे? हजरत याह्या अलैहिस्सलाम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मामू थे। सवाल है, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस रंग के लिबास को सख्त नापसंद फरमाते थे? जवाब है तेज सुर्ख। जवाब है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने। सूरह तहा को सुनकर कौन से सहाबी मुसलमान हुए? हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो सूरह तहा को सुनकर मुसलमान हुए थे। सवाल है, गारे हीरा को अब क्या कहते हैं? जवाब है जबले नूर। कुरान मजीद की कितनी सूरतों में हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम आया है? कुरान मजीद की 4 सूरतों में हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम आया है। सवाल है, किस नबी की उम्मत पर आग का अजाब आया था? जवाब है हजरत लूत अलैहिस्सलाम की उम्मत पर आग का अजाब आया था। सवाल है, कलमा रद्दी कुफर किस कलमे को कहा जाता है? जवाब है छठा कलमा। सवाल है, कौन से सहाबी अशरा मुबशरा में नहीं?
जवाब है हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है कोहे सीना कहाँ वाक़े है? जवाब है स्पेन में। सवाल है ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब फरमाया कि किसी अरबी को किसी अजमी पर और किसी अजमी को किसी अरबी पर कोई बरतरी हासिल नहीं, किसी काले को किसी सुर्ख पर और किसी सुर्ख को किसी काले पर कोई फजीलत नहीं, फजीलत सिर्फ तकवा की बिना पर है। जवाब है हज्जतुल विदा के मौके पर। सामरी का नाम कुरान पाक में कितनी मर्तबा आया है? दो मर्तबा। उस मुसलमान जनरल का नाम बताइए जिसने ऊंटों पर झोल और बुरके डालने की तरकीब इस्तेमाल की जिससे ईरानी घोड़े बिदक कर भाग गए। उस मुसलमान जनरल का नाम हजरत मसना बिन हारिस रजी अल्लाह ताला अन्हो है। सवाल है इंसान के लिए कौन से 3 अमल ऐसे हैं जो मरने के बाद भी जारी रहते हैं? जवाब है आदमी जब मर जाए तो उसका इल्म खत्म हो जाता है, लेकिन 3 अमल जारी रहते हैं। एक सदका जारिया, दूसरा कोई इल्म जिससे लोगों को फायदा हो, और तीसरा नेक औलाद जो इसके लिए दुआ करे। यहूदी बोले उज़ैर अल्लाह का बेटा है, बताएं किस आयत का तर्जुमा है? सूरह तौबा की आयत नंबर 30 में। सवाल है इस्लाम को पुराने दौर में किस नाम से पुकारा जाता था? जवाब है दीन इब्राहिमी के नाम से पुकारा जाता था। सवाल है बताएं नमाज जनाजा फर्ज है या वाजिब? जवाब है फर्ज कफाया है। सवाल है जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हुए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जगह किसको इमामत पर मामूर किया था? जवाब है हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो को। जंगे ओहद में कितने मुसलमान शहीद हुए? जंगे ओहद में 70 मुसलमान शहीद हुए। हजरत अबू उबैदा बिन जर्राह रजी अल्लाह ताला अन्हो का मज़ार कहाँ है? दमिश्क में। हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के बाद हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह किससे हुआ? हजरत हफ्सा बिनते उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो से। सवाल है हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के भाई का क्या नाम था? जवाब है जाफर तैयार रजी अल्लाह ताला अन्हो। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के अलावा कौन दूसरे नबी मशहूर हैं कि उनको भी जिंदा आसमान की तरफ उठा लिया गया था? इनकी उम्र क्या थी? हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम 137 बरस में, बाज रिवायत में। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा की मौजूदगी में कितने निकाह किए?
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی موجودگی میں ایک بھی نکاح نہیں کیا۔ سب سے پہلے موٹی روٹی کس نے بنائی تھی؟ سب سے پہلے موٹی روٹی نمرود نے بنائی۔ طالوت کو کس مقام پر بادشاہ چنا گیا؟ خلجان کے مقام پر۔ سوال ہے غزوہ حنین میں کفار کی تعداد کتنی تھی؟ جواب ہے 4000۔ سوال ہے قرآن میں مقرر کردہ سزاؤں کو کیا نام دیا گیا ہے؟ جواب ہے حدود کا نام دیا گیا ہے۔ کسی کو گالی دینے کا کیا عذاب ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ تمہارے منہ سے نکلی ہوئی ایک گالی چاہے مذاق یا غصے میں دی ہو تمہاری قبر میں ایک ایسا بچھو پیدا کرتی ہے جس کے ایک مرتبہ کاٹنے سے انسان 70 ہاتھ زمین میں دھنس جاتا ہے۔ سوال ہے کن پیغمبر کے ہاتھ میں لوہا نرم ہو جاتا تھا؟ جواب ہے حضرت داؤد علیہ السلام کے۔ سوال ہے کون سا مدعی نبوت بعد میں مسلمان ہو گیا؟ جواب ہے طلیحہ اسدی۔ سوال ہے کیا کرنے سے مسلمان جنت کے بالا خانے میں ہوگا؟ جواب ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اپنے مسلمان بھائی کی عیادت کی وہ جنت کے بالا خانے میں ہوگا۔ کون سی 5 چیزیں جس کے پاس ہوں وہ دنیا کا سب سے خوش قسمت انسان ہے؟ شکر کرنے والی زبان، ذکر کرنے والا دل، مشقت اٹھانے والا انسان، نیک بیوی، سہولت کی روزی۔ سوال ہے ابن ماجہ کا پورا نام بتائیں۔ جواب ہے ابو عبداللہ محمد بن یزید الماجہ۔ سوال ہے اسلام کے پہلے سفیر کون ہے؟ جواب ہے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے بتائیں موت کا منظر کس کی تحریر و ترتیب ہے؟ جواب ہے موت کا منظر خواجہ محمد اسلام کی تحریر ہے۔ سوال ہے جبل سینا کا تعلق حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہے، یہ بتائیں جبل زیتون کا تعلق کس پیغمبر سے ہے؟ جواب ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے۔ سوال ہے کون سی دھات آسمان سے نازل ہوئی تھی؟ جواب ہے لوہا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بیٹوں کی تعداد بتائیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں فتنہ پھیلانے کا کام ایک یہودی نے کیا تھا، اس کا نام کیا تھا؟
उस यहूदी का नाम अब्दुल्ला बिन सबा था। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो के दौर में जंग यरमूक की क्या अहमियत है? जंग यरमूक के नतीजे में पूरे शाम पर मुसलमानों का कब्जा हो गया। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के दो बेटे कौन से हैं जिनका जिक्र कुरान में आकर बहुत मशहूर हुआ? एक इनमें से नबी भी है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम और बिन्यामिन। सवाल है, दुनिया में सबसे पहले तलाक किसने दी? जवाब है, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी अमारा बिनते सईद को दी। सबसे ज्यादा फतुहात किस खलीफा के दौर में हुई? हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो के दौर में। अकीदा शिर्क की कमजोरी को कुरान में किस सूरा में मकड़ी के जाले से मुशाबे करार दिया गया है? सूरह अनकबूत में। सवाल है, गुस्ल की कितनी किस्में हैं? जवाब है 3, फर्ज, सुन्नत, वाजिब। कौमे आद की तरफ कौन से पैगंबर मबऊस हुए? कौमे आद की तरफ हजरत हूद अलैहिस्सलाम मबऊस हुए। सवाल है, कलमा इस्तग़फ़ार किस कलमे को कहते हैं? जवाब है 5वां कलमा। खाने के बाद नींद आना किस चीज की अलामत है? अच्छी सेहत की। सवाल है, कौन सी चीज हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथ रखते थे? जवाब है मिसवाक। नमाजी के आगे से गुजरना कैसा है? हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इंसान के लिए 40 साल खड़े रहना नमाजी के आगे से गुजरने से बेहतर है।